सलमान साहब फरमाई दीजिएगा, क्या पेशावर हाई कोर्ट के पास फैसला मुअत्तल करने का इख्तियार है और क्या मखसूस नशिस्तों के लिए पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया जा सकता है? जी बिल्कुल किया जा सकता है। पेशावर हाई कोर्ट से इस्तदा की गई है कि आइन में कोई गुंजाइश नहीं है कि किसी पार्टी को उसके तनासुब से ज्यादा नशिस्तें दे दी जाएं। अगर एक पार्टी ने 10% नशिस्तें जीती हैं एक असेंबली में तो उसको मखसूस नशिस्तों का भी 10% मिलेगा, 20 नहीं मिल सकता। ये बात बिल्कुल वाज़ेह है। अब अगर इससे बरखिलाफ इलेक्शन कमीशन ने कुछ किया है तो हर हाई कोर्ट को इख्तियार है कि इलेक्शन कमीशन के उस फैसले को वो कलअदम करार दे और उसको मुअत्तल करे। तो बिल्कुल मैं समझता हूँ पेशावर हाई कोर्ट ने ठीक फैसला किया है और कल मजीद समाअत है, हम देखते हैं कल क्या होगा। सर मगर ये अगर फिर भी स्पीकर जो हैं वो हल्फ उठवा लेते हैं, उनको भी इम्यूनिटी हासिल है, पेशावर हाई कोर्ट क्या करेगी? पहले भी उसकी जुरिसडिक्शन और रिट के ऊपर सवाल उठाए गए थे। अब बारहा पेशावर हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल को भी अदालती मुआवनत के लिए नोटिस जारी कर दिए और लार्जर बेंच की तश्कील के लिए भी केस चीफ जस्टिस को भेज दिया गया है। बट यू सी द सेम ऑब्स्टिकल्स अराइजिंग अगेन? ये देखिए, जहां तक खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का ताल्लुक है तो पेशावर हाई कोर्ट की जो जुरिस्डिक्शन है, जो इख्तियार समाअत है, उसके हवाले से कोई मैं समझता हूँ शक व शुबा नहीं हो सकता। कौमी असेंबली और दीगर जो सूबाई असेंबलियां हैं उनके हवाले से जो पटिशनें हैं वो दीगर हाई कोर्टों में की जा सकती हैं, इस्लामाबाद में की जा सकती हैं और मेरा ख्याल है होंगी। लिहाजा हाई कोर्ट के ऑर्डर को अक्सर रद्द करना किसी स्पीकर के लिए और मेंबर असेंबली के लिए मुमकिन नहीं होगा। नहीं, मगर स्पीकर कौमी असेंबली अगर अदालत के हुक्म इम्तना के बावजूद अगर रिजर्व सीटों पर मुंतखब अरकान से हल्फ ले लें, व्हाट डू यू सी हैपनिंग? आई मीन दे डू हैव इम्यूनिटी। नहीं, ये तौहीन अदालत होगी। देखिए, कोई इसमें उनको इस्तिस्ना या आप कह लीजिए प्रोटेक्शन हासिल नहीं है कि अदालती हुक्म को नजरअंदाज करें और जो मेंबरान हुक्म लेंगे या बज़ाहिर जो मेंबरान हैं अगर वो हल्फ लेते हैं तो ये भी हुकूमतूली होगी। सर आइन के आर्टिकल 51(6)D और फिर आर्टिकल 106(3)C के अंदर भी ये वाज़ेह तौर पर लिखा गया है कि सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तें उनके उम्मीदवारों की जानिब से जीती गई कुल नशिस्तों की प्रोपोर्शन के या बुनियाद के ऊपर ही दी जाएंगी। अब क्या ये नशिस्तें इस वक्त खाली रहनी चाहिए आपके मुताबिक आइडियल सिचुएशन के अंदर? इवन अगर ऐवान नामुकम्मल है तो नामुकम्मल ही सही, आपको ना भी मिले तो खाली रहें आइडियल सिचुएशन में, जब तक एटलीस्ट आर्टिकल 51 या 106 में बिल्कुल खाली रहे। और नुक्स जो पैदा हो रहा है, नुक्स पैदा इसलिए हो रहा है कि इलेक्शन एक्ट 2017 ने सेक्शन 104 के जरिए एक बंदिश पैदा कर दी है। वो ये कहती है कि इलेक्शन से फलां तारीख पहले तक अगर आपने लिस्ट दी है तो फिर आपको मखसूस नशिस्तें मिलेंगी वरना नहीं मिलेंगी। तो मेरी नजर में ये जो कदगन लगाई गई है ये गैर आईनी है। इसी की वजह से ये सूरत हाल पैदा हो रही है कि जब तमाम सियासी जमातों को जिन्होंने लिस्टें दी थी उनको अपनी जनरल इलेक्शन में जीती हुई लिस्टों के तनासुब से नशिस्तों के तनासुब से अब मिल जाएंगी रिजर्व सीट्स, तो कुछ नशिस्तें खाली रह जाएंगी। अगर ये नशिस्तें नहीं दी जाती सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को या पीटीआई को तो असेंबलियों की जो तश्कील है वो नामुकम्मल होगी। ये सब कुछ हो रहा है इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 104 की वजह से। तो मेरी नजर में इस सेक्शन को कलअदम करार दिया जाना जरूरी है। और सर जब तक ये फैसला नहीं होता, क्योंकि अब आप लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का भी रुख करना है, तो सदारती और सेनेट इलेक्शन हो सकता है या वो भी रुक जाना चाहिए? मेरी नजर में तो रुक जाना चाहिए, क्योंकि एक नामुकम्मल असेंबली जो है कैसे इतने अहम फैसले कर सकती है, कैसे वो सदर मुमलिकत का इंतखाब कर सकती है। सेनेट की तो बिल्कुल तश्कील ही बदल जाती है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को जिस सूबाई असेंबली में आप कह लीजिए 8 सेनेटर मुंतखब करने का इख्तियार था, वो सिर्फ वहां पे 2 या 3 कर सकेगी। खैबर पख्तूनख्वा में आप देख लीजिए 87 सीटें पीटीआई के हिमायत याफ्ता कैंडिडेट्स ने जीती जनरल इलेक्शन में 8 फरवरी को, और उनको कुछ भी नहीं दिया जा रहा मखसूस नशिस्तों में से, जबकि उनका तनासुब जो है उसके लिहाज से अगर मखसूस नशिस्तें दी जाएं तो 26 जो ख़वातीन की नशिस्तें हैं उसमें से गालिबन 20 या 22 नशिस्तें पीटीआई के हिमायत याफ्ता या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिलनी चाहिए। तो बिल्कुल ही जो आईनी निज़ाम है ये तलपट हो रहा है। आई मीन बिल्कुल ही तलपट हो रहा है। दैट इज द राइट वे टू से इट सर, बिकॉज मसला अब ये है कि पिल्डैट की रिपोर्ट के अंदर बड़ा वाज़े तौर पे बहुत से इंकशाफात सामने आए हैं, डिटेल सामने आई हैं, मगर इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि उसके अंदर यही कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 45 जो अपलोड किया फिर कुछ फॉर्म गायब भी कर दिया। आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, लेकिन रिपोर्ट में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ही 2024 के आम इंतखाबात पे होने वाली तमाम जो बेज़ाब्तगियां हैं उसकी मुकम्मल और गैर जानिबदाराना तहकीकात करे, और साथ ये
بھی کہ تمام تر جو فیزز تھے نتائج کی ترسیل استحکام اعلان میں جو ڈیلیز اور تاخیر ہوئی ہے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا اعلان بھی الیکشن کمیشن کرے تو سر میر کیا سادے ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں کیا دیٹ از دا اونلی آپشن؟ جی بالکل ایسے ہی اگر پلڈیٹ نے ایسا کہا ہے تو انتہائی یہ معصومانہ ان کی گزارش ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ کوئی جوڈیشل کمیشن ہو جو دیکھے کیونکہ الیکشن کمیشن کا اس تمام گڑبڑ میں میری نظر میں ایک کلیدی رول ہے. جب یہ الیکشن ہو چکے تھے 8 فروری کو ہم 10 11 12 فروری کو الیکشن کمیشن کے سامنے تھے اٹھائے ہوئے سینکڑوں 400 فارم 45 اور ہم نے کہا کہ کہیں آر او کو وہ اپنے فارم 45 پیدا کرے جس کی بنیاد پہ اس نے اعلان کیا ہے. انہوں نے منہ پھیر دیا 2-3 ہفتے ایک مہینہ فارم 45 ندارد رہے. اسی طرح جو الیکشن والے دن بے ضابطگیاں ہوئیں ان کا تدارک نہیں کر سکی الیکشن کمیشن. جو ان کو قانون کے تحت اختیار حاصل ہے سیکشن 15 سیکشن 9 کے تحت کارروائی کرنے کا فی الفور وہ اختیار الیکشن کمیشن نے استعمال نہیں کیا. تو یہ تمام معاملات ہیں جن کو دیکھنے کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے. 2013 میں بھی کمیشن بنا تھا اور وہ 35 پنچر اور تمام تر الزامات جو تھے وہ رد کر دیے گئے تھے. اس بار پھر بنے گا. آپ کے کچھ کولیگز کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے بھی ان کو ریزرویشنز ہیں. سو ول یو ٹرسٹ دیٹ رپورٹ؟ دیکھیے وہ رپورٹ خود بولے گی کہ وہ کتنی قابل اعتبار ہے. 2013 کے الیکشن کے حوالے سے یہ ہوا تھا کہ اس وقت لوگ اس طرح سے فارم 14 ہوتا تھا جس کو اب ہم فارم 45 کہتے ہیں ان کو نہیں حاصل کرتے تھے اپنے پولنگ ایجنٹ سے. لہٰذا جب کمیشن نے کارروائی کی تو وہ فارم 14 کے فقدان کی وجہ سے بات آگے زیادہ نہیں بڑھ سکی تھی. اس دفعہ حالات بالکل مختلف ہیں. اس دفعہ فارم 45 ہر امیدوار نے اپنے پولنگ ایجنٹس کو کہا تھا کہ وہ لے اور ان کو محفوظ رکھے. ہمارے پاس بہت بڑی تعداد میں فارم 45 موجود ہیں جو بتاتے ہیں کہ اس دن کسی پولنگ سٹیشن پہ کیا ہوا, کتنے ووٹ کس امیدوار کو پڑے. اور اب جو الیکشن کمیشن نے اپنے فارم 45 اپلوڈ کیے کل اس سے بات اور کھل کے واضح ہوگی. پوری قوم نے دیکھا کہ سر آپ کو پھر بھی ٹرائیبیونلز کا ہی سامنا کرنا پڑے گا. اس کو نو بنایا گیا. ایک قانونی اور آئینی رستہ بہرحال ٹرائیبیونلز اور ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ سے ہی گزرتا ہوا جاتا ہے. دیر از نو ادر وے بٹ تحریک انصاف جو ہے وہ پھر بھی دیکھیں وہ ہے اپنی جگہ لیکن ایک جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ عوام کے ضمیر کو میں سمجھتا ہوں مطمئن کرنے کے لیے بنایا جا سکتا ہے. ٹرائیبیونلز کا تو یہ ہوگا نا. آپ دیکھیں پنجاب جیسے صوبے کے لیے صرف 2 عدالتیں قائم کی گئی ہیں تمام الیکشن تنازعات کو دیکھنے کے لیے. 300 صوبائی حلقے ہیں, 140 قومی حلقے ہیں اور 2 جج صاحبان کو بٹھا دیا گیا ہے. اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ نظام میں کوئی خواہش نہیں ہے حقیقت تک پہنچنے کے حوالے سے. نظام یہی سر نظام میں پارلیمان کو فعال کرنا ہوگا نا. پارلیمان میں بیٹھ کے ہی الیکشن ریفارمز ہو سکتے ہیں. بہت سے راستے پارلیمان سے گزرتے ہی نہیں. الیکشن ریفارم کی بات نہیں ہے یہاں تو نمبر آف الیکشن ٹرائیبیونلز کی بات ہے نا. کیوں 2 الیکشن ٹرائیبیونل بنائے گئے ہیں, 10 کیوں نہیں بنائے گئے؟ یہ اختیار تو قانون میں موجود ہے لیکن اس اختیار کا استعمال نہیں کیا گیا. اس حوالے سے تشویش ہوتی ہے. الیکشن کمیشن نے کیوں فارم 45 شائع کرنے میں اتنا وقت لگایا؟ 2 ہفتے میں ان کو کرنے تھے. کیوں الیکشن کمیشن نے ہماری استدعا پر اگلے ہی دن آر او کو نہیں کہا کہ فارم 45 ہمیں بھیجو؟ کیوں ای ایم ایس نہیں چلا؟ کیوں انٹرنیٹ نہیں چلا اس دن؟ یہ ہر سال ہر دفعہ یہی ہوتا ہے.